बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान के मरकज़ी दफ्तर में मौजूद हैं, जहाँ पे मरकज़ी काबीना इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान का अहम तरीन इजलास हुआ, जिसमें अल-कुद्स शरीफ और फ़लस्तीन के हवाले से जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर चेयरमैन इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान और उनके काबीना के दीगर दोस्तों ने बड़े एहसन अंदाज में उस पर अपने ख़यालात के इज़हार के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। तो बरादरान मोहतरम, आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में इस वक्त इज़्तिराब है और गैरत इस्लामी के सामने इस वक्त सवालिया निशान है कि किस तरह बाहम मुत्तहिद होकर इसराइल के नापाक वजूद के ख़िलाफ़ पूरी उम्मत मुत्तहिद हो। इस इत्तेहाद उम्मत के लिए इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान अपने पिछले 40-45 सालों से अपना किरदार अदा कर रही है। तो मैं सबसे पहले गुजारिश करूँगा चेयरमैन इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान ब्रदर सज्जाद सनकी साहब को कि वो आज जब मरकज़ी काबीना के इजलास में तशरीफ़ लाए हैं तो इस हवाले से वो पूरी मिल्लत इस्लामिया को बिलूम और पाकिस्तान के गयूर मुसलमानों को और अपनी तंजीम के कारकुनों को क्या पैगाम दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरान इस्लाम व बिरादरान इमामिया, आज के इस इजलास में सबसे पहले मैं करारदाद मज़म्मत पेश करता हूँ कि पूरे आलम इस्लाम में इन इसराइली गुंडों ने जिस तरह फ़लस्तीन के लोगों पर जुल्म व सितम बर्पा किया हुआ है। देखें, बिरादरान इमामिया और अहले इस्लाम के तमाम गयूर लोगों, आप बखूबी जानते हैं खुदावंद कद्दूस अपनी लारैब किताब में इरशाद फरमाता है कि यहूद व नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते। जब ये हमारे दोस्त नहीं हो सकते तो हमें उनसे कोई तवक्को खैर की नहीं की जा सकती। इस वक्त जो शाह मोहम्मद शाह सुलेमान जो सऊदी अरब का सरबराह है, मैं उससे को मुतवज्जे करना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप 57 मुल्क की अफवाज को इकट्ठा करके बैतुल्लाह की हिफाजत का ठेका उठाया हुआ है तो ये क्यों नहीं हो सकता कि हम बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत को भी अपना फ़रीज़ा समझें। जिस तरह बैतुल्लाह की हिफाजत करना हमारी ज़िम्मेदारी है, इसी तरह बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत करना भी हमारी ज़िम्मेदारी है। तमाम आलम इस्लाम को चाहिए कि तमाम मुसलमान हुक्मरान इकट्ठे होकर अपना OIC का इजलास तलब करें और उसमें अक़वाम मुत्तहिदा को भी बावर कराएँ कि ये जो जुल्म सितम हो रहा है इसको फिल फौर ख़त्म कराया जाए। वरना आप तमाम अहबाब अगर एक दफ़ा इकट्ठे होकर एक ईमानी क़ुव्वत के साथ इसके ख़िलाफ़ खड़े हो जाएं तो मैं नहीं समझता कि इसको हम ज़लील व ख्वार न कर दें। मैं तमाम अहबाब से गुजारिश करता हूँ कि आज के इस एहतजाजी जलसा या इस करारदाद के हवाले से हम तमाम को मुसलमानों तक ये पैगाम पहुँचाना ऐन ज़रूरी है कि हम इस जुल्म जबरियत के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएँ। जनाब अली अलैहिस्सलाम का भी इरशाद गिरामी है कि जुल्म की हुकूमत नहीं रह सकती, कुफ्र की हुकूमत रह सकती है। तो हमें चाहिए, क्योंकि हम अल्लाह, रसूल और उसकी औलाद पर यकीन रखते हुए इन मज़लूमीन के ख़िलाफ़ के साथ खड़े होकर ज़ालिमों की मुखालफत करें। जुल्म की मुखालफत करना और मज़लूम की हिमायत करना हमारा आइनी और दीनी फ़रीज़ा है। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 16 मई 1948 एक वो मनहूस दिन था कि जब बैतुल मुक़द्दस पे एक सोचे समझे साजिश के तहत यहूदियों की आबादकारी की गई। अल्हम्दुलिल्लाह रहबर कबीर इमाम ख़ुमैनी ने इनकलाब के फ़ौरन बाद जो सबसे पहले नारा लगाया वो अल-कुद्स की आज़ादी का था। और मौजूदा दौर में रहबर मुअज़्ज़म का वो किरदार कि जिन्होंने अल-कुद्स के हवाले से ना सिर्फ़ उनको सपोर्ट किया बल्कि इस वक्त जो मिज़ाइल यहूदियों के सीनों पे लग रहे हैं उसके पीछे भी ईरान का एक बड़ा किरदार है। और मैं यहाँ पे ये भी कहूँगा कि इंशाअल्लाह जैसा कि रहबर मुअज़्ज़म ने फ़रमाया कि वो दिन दूर नहीं कि हम इंशाअल्लाह बहुत जल्द बैतुल मुक़द्दस में नमाज़ अदा करेंगे। इसके साथ साथ
جہاں تک پورے عالم اسلام کا تعلق ہے، آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا پہ جو تصویریں وائرل ہو رہی ہیں، ہم اس حوالے سے بھی یہودیوں کی مذمت کرتے ہیں، فلسطین کی آزادی کی دعا کرتے ہیں، اور جو ترکی کا اس وقت منافقانہ کردار ہے اس کی بھی ہم یہاں پر مذمت کرتے ہیں۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر امن حاصل کرنا چاہتے ہو تو طاقت حاصل کرو۔ یاد رکھیں OIC کا اجلاس ہوا ہے، بدترین بد دعائیں دینے کے علاوہ مسلمان حکمرانوں میں سے کسی نے غیرت کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ورلڈ آرگنائزیشن تمام دنیا کے حکمرانوں کا اجلاس ہوا ہے، کسی کو یہ جرت نہیں ہوئی کہ بدترین قوم یہودیوں کے خلاف کوئی بات کر سکے۔ اگر ہم آج بھی یہی توقع رکھیں ان افراد سے کہ یہ کچھ کریں گے، تو نہ انہوں نے پہلے کچھ کیا تھا، ہمیشہ فلسطینی بیچارے شہادتیں دیتے رہے ہیں، لیکن ان کے حق میں آواز بلند کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مولا کے فرمان پہ عمل کر کے اپنے ان مسلمان بھائیوں کو جدید سے جدید ٹیکنالوجی اور اسلحہ دیں، تاکہ اگر یہ خود جا کے غیرت کا مظاہرہ نہیں کر سکے تو کم از کم جو وہاں پہ مر رہے ہیں وہ تو اپنا دفاع کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ الہی اور قرآنی طے شدہ آمد ہے کہ اسرائیل نے نابود ہونا ہے، اور اس وقت جو ہے پچھلے جب سے اسرائیل بنا ہے تب سے دیکھیے اب تک یہ جو وقت ہے، ایسا سخت وقت کبھی بھی اسرائیل پہ یہودیوں پہ نہیں آیا تھا۔ یہ بڑا صاف واضح ہے کہ اب جو ہے یہ عنقریب اسرائیل نابود ہو جائے گا۔ لیکن کیا ہم سب کو جو بھی عوامی جو بھی مسلمان ہیں، کم از کم ہم جو ہے اپنے حکمرانوں سے، چونکہ وہ خائن ہیں اور وہ مغربی استعمار و سامراج کے ساتھ ہیں، مغربی سامراج و استعمار جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے، تو ہمیں اپنے طور پہ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم میں سے ہر بندہ جو ہے اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرے، وہ نہ خریدے اور نہ کسی کو خریدنے دے، اسی طرح نہ خریدے، تو یہ اسرائیل کی معیشت جو ہے عنقریب تباہ ہو جائے گی۔ دوسری بات جو یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ جو اسرائیل کا ایک یہودی نواز میڈیا جو ہے جو ان کے حق میں پراپیگنڈا کرتا ہے اور وہ مسلمانوں میں جو وحشت پھیلاتا ہے، اس کے خلاف جو ہے ہم جتنا میکسیمم جو ہے حقیقت پہ مبنی سوشل میڈیا پہ باتیں پھیلا سکیں کہ یہ جو ہے اسرائیل کی اس وقت جتنی اسرائیل کی بربادی ہوئی ہے، وہ مقصد ہے کہ 51 دنوں کی جو جنگ میں $4 بلین کا اس کا نقصان ہوا تھا، لیکن ابھی یہ 7 دنوں کے اندر جو ہے انہی کے وزیر خزانہ کے مطابق جو ہے $2 بلین کا ان کو نقصان ہو چکا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عنقریب اسرائیل ختم ہونے والا ہے، اور ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ اپنے اس وعدے کا جو ہے وہ دن آج آ گیا ہے کہ وہ پورا ہوگا۔ بہت شکریہ۔ آج امامی آرگنائزیشن پاکستان تحریک اسلامی کے غیربالدستی کی حیثیت سے سرزمین پاکستان میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ انشاءاللہ القدس کی آزادی کے لیے، فلسطین کی آزادی کے لیے، امت کو بیدار کرنے کے لیے امامی آرگنائزیشن پاکستان پہلے کی طرح اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ خداوند قدوس سے دعا ہے کہ ہمیں بیدار مسلمان بنائے، ہمیں راہ عمل پہ چلنے والا مسلمان بنائے، تاکہ ہم اپنے عمل کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے، اپنے اقدامات کے ذریعے غیرت اسلامی کا ثبوت دے سکیں۔